अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पालक चेहरे पर झुर्रियाँ बनने से रोकती है। अनार खाने से रंग लाल सुर्ख हो जाता है। खीरा दोपहर को खाया करो, जल्दी बूढ़े नहीं होंगे। खुश्क रोटी खाओ, जवानी बरकरार रहती है। सौंफ खाओ, मुंह की बदबू दूर हो जाएगी। पिसी हुई हल्दी दूध में शामिल करके पीने से सर्दी फौरी ख़त्म हो जाती है। गुड़ मर्दाना ताकत के लिए बहुत मुफीद चीज़ है। सुबह उठकर घंटे के अंदर हेल्थी नाश्ता करो, आप जल्दी बूढ़े नहीं होंगे। कच्ची रोटी खाने से बीमारियां आ जाती हैं। बांझ औरत रोटी के साथ गुड़ खा लिया करे। रोज़ाना सुबह को 40 मिनट चल लेने से आपकी चर्बी पिघलना शुरू हो जाएगी। काले चने खाओ, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। 4 चीज़ों से चेहरे की रौनक ख़त्म हो जाती है। झूठ बोलना, किसी को इज्जत ना देना, गलत चीज़ पर इसरार करना और दीन से दूर रहना। एक तहकीक के मुताबिक बेटियां घर में आने से बाप की ज़िंदगी में इजाफा होता है। अगर आप किसी से डरते हो, उसका गुस्सा भी शदीद हो, तो उसके सामने जाने से कबल 60 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें। पाँव पर तेल की मालिश करने से बंदा बहुत कम बीमार होता है। खामोशी अख्तियार करना, बंदा ज़हीन होता है। जो रोटी से कबल पानी पीता है वो हमेशा सेहतमंद रहता है और जल्दी बूढ़ा नहीं होता। सुबह के वक्त बकरी का दूध पीने से रिज़्क में कभी कमी नहीं आएगी। हामला परिंदे घर में रिज़्क बढ़ा देते हैं। खरगोश घर में दौलत लाते हैं। एक तहकीक के मुताबिक जब आप शीशे के सामने बोलते हैं और अपनी हौसला अफजाई करते हैं तो आप ज़हनी तौर पर बहुत मजबूत हैं। अगर किसी को मामूली सी बात पर गुस्सा आ जाता है तो जान लो वो मोहब्बत की कमी का शिकार है। बदहज़मी से बचना है तो खाने के बाद गुड़ खाओ। अगर मुंह से ज़्यादा बदबू आती है तो मैदे के मसाइल की वजह से भी हो सकती है। हराम जानवर घर में लाने से इंसान के रिज़्क में कमी आती है। हाफ़ज़ा बेहतर बनाना है तो थोड़ी सी काली मिर्च और 3-4 बादाम लेकर पीस लें और नहार मुँह खा लें। कुछ ही दिनों में हाफ़ज़ा की कुव्वत तेज़ हो जाएगी। जो औरत हमेशा जवान नज़र आना चाहती है तो वो बंदा गोभी इस्तेमाल करे। जो औरत रंग हमेशा गोरा रखना चाहती है तो वो दही में बादाम डालकर खा ले। आहिस्ता आहिस्ता खाने से बंदे का वज़न कम होने लगता है और इंसान बहुत सारी बीमारियों से बच जाता है। ऊँटनी का दूध बदन में ताकत लाता है। सर्दियों में रात के वक्त गर्म दूध भी भीगी हुई अंजीर खाने से सुकून की नींद आती है और हाजमा हमेशा ठीक रहता है। गाजर के हलवे में अगर चीनी की जगह गुड़ शामिल कर लें तो इससे हाजमा बेहतर हो जाता है। जबकि थोड़ा सा देसी घी बदन का दर्द और सूजश को दूर करने के लिए बेहतरीन है। बच्चों के पेट से कीड़े ख़त्म करने के लिए कलवंजी पानी में उबालकर इस पानी रात को सोने से कबल पिलाओ। खाने के बाद अदरक बारीक टुकड़ों में पीसकर नमक छिड़ककर आहिस्ता आहिस्ता चबा कर खा जाएं। डकारें दूर हो जाएंगी। क्या आप जानते हैं जो लोग आपसे हसद करते हैं उनको आपकी खूबियों का सबसे ज़्यादा इल्म होता है। जो लोग आपको हमेशा हारा हुआ देखना चाहते हैं दर हकीकत वो आपसे जीत नहीं सकते। टमाटर के ज़्यादा इस्तेमाल से यूरिक एसिड बढ़ने का ख़तरा रहता है। अंडे को कभी भी कच्चा या हाफ बॉयल किया हुआ ना खाओ। अंडे को अच्छी तरह पकाकर खाओ।
سونے سے قبل نیم گرم پانی نہایت ہی مفید ہے۔ جتنی زیادہ سونے کی کوشش کرو گے نیند آنے کے چانسز اتنے ہی کم ہوں گے۔ دن میں 15 منٹ ہنس لینا اتنا ہی فائدہ مند ہے جتنا کہ دن میں 2 گھنٹے سونا۔ سونے سے قبل کنگھا کر لینا دماغی صحت کے لیے بہت اچھا ہے۔ صبح سویرے اٹھتے ہی شہد چاٹ لینا صحت کے لیے بہترین ہے۔ زیادہ سونف کھانے سے نزلہ زکام کم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اپنے بال کالے کرنا چاہتے ہیں تو انار کے رس سے بالوں کو دھو ڈالیں، اس سے بال کالے ہو جائیں گے۔ کھانے کے فوری بعد اگر آپ کو نیند آنے لگے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کو ذہن کے سکون کی ضرورت ہے۔ گھر میں مکھیاں ہوں تو بیماریاں آتی ہیں۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی گھر میں نحوست لاتی ہے۔ گھر میں مکڑی ہو تو رزق میں کمی آتی ہے۔ ادرک کھانے سے بدن تر و تازہ رہتا ہے۔ کسی مشقت کے بعد فوری پانی پینا نقصان دہ ہے۔ ورزش کرنے یا سفر سے آنے کے بعد یا محنت مزدوری وغیرہ کرنے کے بعد بھی نقصان دہ ہے۔ کھانے کے بعد پانی بدن کو موٹا کرتا ہے۔ لوگ جب جسمانی طور پر تھک جاتے ہیں تو وہ اکثر سچ بولتے ہیں۔ اگر انسان کا صبح کا ناشتہ بہترین ہو تو انسان کی آدھی عمر بڑھ جاتی ہے۔ الائچی والی چائے پینے سے دانت کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کھانے کے بعد برتن اچھی طرح صاف کریں۔ آخری نوالے میں صحت ہوتی ہے۔ نمک زیادہ مت کھاؤ، یہ دل کو کمزور کر دیتا ہے۔ گنے کے رس پینے سے ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ آپ اپنی صحت سے بھلے ہی خوش کیوں نہ ہوں، پر لوگ ایسے بھی ہیں جو آپ کے جیسی زندگی جینے کو ترستے ہیں۔ لوہے کو کوئی بھی چیز تباہ نہیں کر سکتی سوائے اس کے اپنے زنگ کے۔ اسی طرح کوئی بھی انسان کو تباہ نہیں کر سکتا، اس کی اپنی سوچ کی اس کو تباہ کرتی ہے۔ جس گھر میں رات کی رانی کا پودا ہو اس جگہ پر سانپ آتا ہے۔ جو پھول زیادہ سونگھتا ہے اس انسان کی عمر لمبی ہو۔ معدے کو ہمیشہ تندرست رکھنے کے لیے کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھا لیا کرو۔ کالے نمک والا پانی پیو، پیٹ خراب نہیں ہوتا۔ پٹھوں کی اکڑن سے نجات چاہتے ہو تو دودھ میں ہلدی ملا کر استعمال کریں۔ کمزور جسم میں بھرپور طاقت ڈالنی ہے اور خوبصورتی لانی ہے تو 2 چیزیں کھایا کرو۔ کمزور بدن میں بھرپور طاقت ڈالنے کے لیے بادام اور چلغوزے مکس کر کے کھایا کرو۔ شام کے وقت انسان کا دماغ زیادہ ایکٹیو ہو جاتا ہے اور تیز ہو جاتا ہے۔ بانجھ پن کا شکار مرد خواتین کو سورج مکھی کے بیج استعمال کرنے چاہیے۔ خشک دھنیے کے 3-4 دانے چبانے سے قے نہیں آتی۔ کھانسی کا مقابلہ کرنا ہے تو دودھ میں چٹکی بھر ہلدی شامل کر کے اس کو پی جاؤ۔ کینو خون کی صفائی کرتا ہے، بھوک کو بڑھاتا ہے اور معدے کو طاقت دیتا ہے۔ کھانے کے بعد ہمارے بدن میں خون کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے ہم کو نیند آنے لگتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں جس دن آپ بالوں کو شیمپو سے واش کرتے ہیں اس دن آپ زیادہ خوبصورت نظر آتے ہیں۔ خواب دیکھنا بری یادوں کے اثرات کو کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اگر آپ خوابوں کے اندر اڑتے ہیں تو آپ تخلیقی صلاحیتوں کے مالک ہیں۔ جب کوئی آپ کو یاد کرتا ہے تو کافی چانسز ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو خوابوں میں نظر آئے گا۔